अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक, फिट फाट, मजे में, खुशबाज। जहाँ रहिए खुश रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। दिस इज मी डॉक्टर नबीहा अली खान। आपको पता है कोहिनूर 89 के साथ एक नए अंदाज के साथ, नई बात के साथ, कभी कभी जो है वो कैजुअल अंदाज के साथ आपसे मुलाकात होती है, जैसे कि आज हो रही है। आज का मेरा प्रोग्राम जो है वो मेरी ड्रेसिंग से आपको लग रहा होगा कि कैजुअल है। जी हाँ, कैजुअल ही है। बहुत अच्छा प्रोग्राम, और आज हम आपको बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन भी देने वाले हैं। थोड़ा सा मेरा गला खराब है, पहले ही बता दूं कि गले में जरा थोड़ी सी प्रॉब्लम है। अगर बीच में थोड़ी सी खांसी आती है तो वो फिर आप जरा भूल जाइएगा कैसा हुआ प्रोग्राम में। ये चीजें भी साथ साथ चलती है, मौसम कुछ इस तरह का है। तो इसी के साथ साथ क्योंकि हमें अपना जो है वो रेगुलर प्रोग्राम करना होता है, लाइव करना होता है, तो इसलिए हम आपकी खातिर जो है हमारी तबीयत ठीक भी ना हो फिर भी हम आते हैं और प्रोग्राम करते हैं। आज हमारे गेस्ट बहुत ही यूनिक से गेस्ट हैं। उनके गेटअप देख के आपको लग जाएगा पता कि वो यूनिक है। और यूनिक किस काइंड ऑफ टाइप के, जो लोग इतनी सर्दी में जो है वो K2 सर करने पहुंच जाएं, मुख्तलिफ जो है वो माउंटेन सर करने पहुंच जाएं, तो आप उनको डिफरेंट ही कहेंगे। आप ऐसा तो नहीं कहेंगे कि ये लोग जो है वो वाकई ही कुछ लोगों के साथ मिलते जुलते हैं। इनकी हिम्मत और हौसला दूसरे लोगों से कुछ ज्यादा होता है। मैं बात कर रही हूँ माउंटेनियर की, कोहे पहमा की, कि जो हमारे पाकिस्तान में बहुत ही ज्यादा अच्छे लेवल पे काम कर रहे हैं, लेकिन बहुत कम है, ज्यादा नहीं है। तो आज हमें ज्वाइन किया है साद मोहम्मद ने, जो कि पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं, कोहे पहमा है, और बहुत सारी जो है वो माउंटेन्स जो हैं सर कर चुके हैं। और किस तरह करते हैं, क्या तैयारी करते हैं, कैसे इतनी बड़ी बड़ी चोटियों पर चढ़ जाते हैं, और इनको इसका क्या फायदा होता है, और ये कैसे सोच जहन में आई सोते सोते कि मैंने पहाड़ पर चढ़ जाना। ये वही वाली बात हुई कि जैसे वालिदैन कहते थे कि तुम तो हमेशा पहाड़ पर चढ़े रहते हो, तो ये तो सच्ची मोची के पहाड़ पर चढ़ जाते हैं। इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम साद। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? जी बिल्कुल जबरदस्त। साद, आपके गेटअप को मैंने पहले ही डिस्क्राइब कर दिया था कि आपने माशाल्लाह एक चित्राली टोपी जो है वो वेयर की हुई है। ये क्या कॉन्सेप्ट है, इसके हवाले से भी बताइएगा कि ये स्पेसिफिक आपने इस चीज को रिप्रेजेंट क्यों किया, और इसका कहाँ से कोई कनेक्शन जो है वो आपके कोह पैमा के साथ जो है वो मिलता है। बिल्कुल। सो थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन द शो। इट्स आवर प्लेजर। हाँ जी, तो टोपी यस, चित्राल से थोड़ी सी सजे पासे अगर हम जाएं तो सजे पासे, हाँ, राइट। तो ये बल्तिस्तान स्कर्दू की बेसिकली है, लेकिन मिलती जुलती है। आप पकोल ले लें, आप बल्ती टोपी ले लें, आप चित्राली टोपी ले लें, हुंजा बानो की टोपी ले लें, तो तकरीबन एक जैसी होती हैं। ठीक है। और इसमें ये जो मैंने पर लगाया हुआ, ये एक सेरेमोनियल होता है, मतलब जब आप किसी ओकेजन पे, किसी शादी पे, किसी इवेंट पे या सेलिब्रेशन पे आप जब जाते हैं तो तब आप ये पर लगाते हैं। अच्छा। और ये वहाँ की खासियत है। हाँ, और बड़े मतलब इससे भी बड़े इंट्रिकेट और बड़े खूबसूरत और बड़े पर भी आपको देखने में मिलते हैं इन टोपियों में। सो देयर इज अ लॉट ऑफ डेकोरेशन एंड उसको क्या कहेंगे कि इसमें काफी सारी चीजें जो मॉडिफिकेशन, ब्यूटी ऑफ आर्ट भी कहेंगे ना इसको। ये ब्यूटी ऑफ आर्ट भी है कि ये बहुत खूबसूरत लगती है, डिफरेंट है। और ऐसा हमने अपने वजीर आजम जनाब इमरान खान साहब को भी अक्सर जो है वो जब वो जाते हैं, सिकरदू जाते हैं, गिलगित जाते हैं, बल्दिस्तान जाते हैं, तो वहाँ ये टोपी जरूर वेयर करते हैं। तो आप तो उन्हीं चोटियों में फिर रहे होते हैं। बिल्कुल। सो दिस इज समथिंग आई पिक्ड अप फ्रॉम स्कर्दू। मैं मतलब पिछले कई सालों से इन एरियाज में जा रहा हूँ और चोटियां अटेम्प्ट करता हूँ। कुछ सर की हैं, कुछ सिर्फ सीख के वापस आ गए उनसे। तो दिस इज समथिंग आई रियली लाइक्ड अबाउट ओवर देयर। आई हैव मेरी कलेक्शन है, मेरे पास मतलब व्हाइट कलर में भी है, ब्राउन कलर में भी है, ब्लैक में भी है। सो दिस इज वन ऑफ माय फेवरेट वन। सो व्हेनेवर आई हैव टू डू अ टॉक, जब भी कोई इस तरह बात करनी हो, किसी टीवी प्रोग्राम में आना हो, तो आई मेक इट अ पॉइंट टू वेयर अ हैट। तो ये आपकी एक जो है वो आइडेंटिफिकेशन भी हो गई ना। बिल्कुल बिल्कुल। कि आपने जहां पर भी जो है वो अपनी प्रेजेंटेशन देनी होती है, आप अपनी इस कैप के साथ ही देते हैं। गुड है, अच्छी बात है। जैसे हमारा प्रोग्राम चाय के बगैर जो है वो इनकम्प्लीट होता है, कॉफी के बगैर इनकम्प्लीट होता है। मैं तो अक्सर कॉफी लेती हूँ, तो या पानी के बगैर। इस तरह आपकी टोपी के बगैर शो इनकम्प्लीट होता है। मतलब ये एक इजहार है बल्तिस्तान के लोगों के साथ प्यार का। मैं बल्कि अपने साथ ये लेके गया पिछली दफा जब मैं गैशेपुरम पे था, तो मेरा इरादा ये था कि मैं इसको चोटी तक साथ लेके जाऊंगा। अच्छा। क्योंकि शायद कभी भी किसी ने टोपी ये वाली चोटी पे नहीं पहनी। तो बड़ा कवर करके जाना पड़ता है ना, वो बड़ा जब प्रॉपर अपने आप को जो है वो वहाँ तो मतलब आपका जो एक दर्जा हरारत है वो तो सिफर पे होता है। बिल्कुल। तो आप क्या, किस तरह ये शौक कैसे पैदा हुआ कि मैंने जो चोटियों पे चढ़ना है, कोहे पैमा बनना है, एक माउंटेनियर बनना है, क्यों? बचपन से वो जरसूमे तो मौजूद थे। मतलब मैं जो हूँ स्पोर्ट्समैन तो था ही, खिलाड़ी तो मैं था। बहुत सारी गेम्स
स्पोर्ट्स मैंने स्कूल लाइफ में भी खेली, जिम्नास्टिक की, स्क्वाश खेली, क्रिकेट खेली, क्लब लेवल तक खेली, यूनिवर्सिटी को रिप्रेजेंट किया। अच्छा। हर स्पोर्ट में स्विमिंग भी की हुई है, वॉलीबॉल भी खेली हुई है, बैडमिंटन भी खेली, कुछ छोड़ा नहीं आपने? हाँ, तो आई वांटेड टू बी अ प्रोफेशनल क्रिकेटर। लेकिन आप एग्री करेंगी कि ये सब तकरीबन 80% पाकिस्तानियों का यही शौक है कि उन्होंने पाकिस्तान क्रिकेट टीम में जाने का उनका इरादा होता है, लेकिन हर कोई जा नहीं सकता। तो मेरा इरादा जरूर था, खेला भी, लेकिन मुझे आइडिया हो गया कि नहीं, यहाँ मेरी दाल नहीं गलनी। तो साथ साथ ही मैं एडवेंचर स्पोर्ट्स में भी था। 1996 में मैंने स्कीइंग कोर्स किया। तो वहां से एडवेंचर फाउंडेशन पाकिस्तान एक इदारा है जो कि यूथ के लिए बड़ा काम उसने किया उस जमाने में। सही। तो उनके साथ मैंने कोर्स किए, फिर ट्रैकिंग कोर्सेज की, एक छोटी मोटी चोटी कर ली, मकड़ा है कागान साइड पे। सबसे छोटी चोटी कौन सी है पाकिस्तान में जो आपने सबसे पहले जिसको जो यही है वो कवर मकड़ा किया? ही सबसे पहले थी, मतलब हाँ, ट्रैकिंग करके वो पीक कर ली। ओके। तो उसके बाद फिर चल कोई 8-9 साल ट्रैकिंग करता रहा, बहुत सारी झीलें देखी, बहुत सारे पासेस देखे, बहुत सारे बेस कैंप देखे, K2 बेस कैंप देखा, राकापोशी देखा, इसके नांगा पर्वत के काफी बेस कैंप देखे, कुछ हाई पासेस किए। तो 9 साल ये करते रहने के बाद ना मुझे ये 9 साल, हाँ, मतलब 96 से लेके 2005 तक यही कुछ ही किया, और फिर सोचा कि यार अब क्या करूं, अगला स्टेप क्या है, व्हाट्स द प्रोग्रेशन। अच्छा। तो फिर इरादा ये किया कि एक ट्रैकिंग पीक चुनी जाए और उसको सर किया जाए। तो एक वादी है शिमशाल, ये हुंजा के करीब है। और अगर आप समीना बेग का आपने नाम सुना हो, जो वाहिद पाकिस्तानी खातून है जिन्होंने एवरेस्ट सर की हुई है, ये उनका गांव है। अच्छा। तो वहाँ कुछ दोस्त यार थे, उन्होंने बुला लिया कि जी आओ हम तुम्हें चोटी कराते हैं। अच्छा। तो 6000 मीटर की चोटी सर करने चला गया, वो नहीं हुई। कुछ 5500 मीटर तक मैं गया, एक बड़ा सीखने को मिला उसमें। 5500 तक चला गया। तो 6.5 नहीं हुई आपसे? 6 नहीं, क्योंकि 5.5 पे ये अंदाजा हो गया कि अगर एक कदम भी और आगे गया तो शायद वापस ना आऊं। अच्छा। तो मैंने कहा कि बेहतर है कि वापस चला जाऊं, मैं फिर आ जाऊंगा। उस वक्त क्या सांस रुक रहा होता है, आपकी जो ऑक्सीजन खत्म हो जाती है, क्या प्रोसेस क्या होता है, आपको चढ़ने में क्या दिक्कत आ रही होती है, सांस लेना वहाँ कितना आपके पास ऑक्सीजन तो होती होगी? मल्टीपल फैक्टर्स हैं। एक तो हम लोग जब शहरों से उठ के जाते हैं तो हमें एक्लाइमेटाइज करना पड़ता है। गाँव ऑलरेडी शिमशाल जो वो 3000 मीटर पे है, तो वहां से जब आप चलना शुरू करेंगे, एक तो आपको वहां कुछ टाइम रहना चाहिए अपने आप को, अपनी बॉडी को आदत डालने के लिए। से आपको जो है वो थोड़ा सा यूज्ड होना चाहिए। तो अगर आप तेज जाएंगे तो पहाड़ तेज चढ़े नहीं जाते। ओके। किया नहीं जाता, ऐसे होता नहीं है। एक पहाड़ जैसे ये 6000 आप कह रहे हैं कि था, तो इसे सर करने में कितना टाइम लगता है, कितने डेज लगते हैं? देखिए, शमशाल तक की ट्रैवलिंग, अगर आप इस्लामाबाद से इस्लामाबाद देखें तो कोई कम से कम 15-16 दिन की एक्सपीडिशन है ये। उसमें आपका सफर भी शामिल है, आपका ट्रैक भी शामिल है, और आपकी जो आपने पहाड़ पे क्लाइंबिंग की वो भी शामिल है। तो ये एक मतलब मिनिमम सा समझ लें टाइम फ्रेम है जिसमें आप एक 6000 मीटर का पहाड़ शिमशाल में चढ़ सकते हैं। अगर कुछ 6000 मीटर का पहाड़ इससे नजदीक हो, जो कि मुश्किल है, हुंजा में शायद कोई मिल जाए आपको, तो थोड़ा कम टाइम लग जाएगा। बट लेकिन आप समझ लें 1.5 से 2 हफ्ता तो कहीं नहीं गया। दिस इज द मिनिमम। 1.5 से 2 हफ्ता आप उसी चोटी पे रहेंगे? नहीं, आपका टोटल एक्सपीडिशन का टाइम हो गया। ठीक है, मैं चोटी की बात कर रही हूं। चोटी पे कितना टाइम लगता है चढ़ने में, उतरने में? तो वो तो मतलब 6000 मीटर के पहाड़ पे पाकिस्तान में आई एम गेसिंग 3-4 दिन की गेम है। वंस यू आर एट द बेस कैंप, 3-4 दिन आप बेस कैंप पहुंच गए। हाँ, ठीक है। इसी तरह अगर 7000 मीटर की चोटी देखे, जिस तरह स्पांतेक है फॉर इंस्टेंस, तो उस पे हमारी जब एक्सपीडिशन 2012 में गई तो हमें कोई 12-13 दिन लगे थे फ्रॉम बेस कैंप टू समिट एंड बैक, लेकिन ओवरऑल एक्सपीडिशन का टाइम को 22 दिन का था। तो इट टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम। आपने पहुंचना है बेस कैंप, फिर आपने क्लाइंब करना है। 8000 मीटर की चोटियों के लिए 1.5 महीना लग जाता है, एवरेस्ट के लिए 2 महीने लग जाते हैं। सो डिफरेंट पीक्स, डिफरेंट सिनेरियोज। बट ये पाकिस्तान में अभी तक कौन सी ऐसी चोटी है जो आपके लिए टू मच डिफिकल्ट रही हो? मैं तो यही कहूंगा सारी चोटियां मुश्किल हैं, कोई भी आसान नहीं है। बट मैंने जब 7000 मीटर की चोटी सर कर ली तो तब मैंने 8000 मीटर की चोटियों के बारे में सोचना शुरू किया। उससे पहले मैं सोचता भी नहीं था। तो अगर देखा जाए तो नांगा पर्वत है जो कि जिसको खासा मुश्किल समझा जाता है, और देन अगेन K2, तो वो तो ऐसे जैसे आप माउंटेनियर के लिए हज करने के मुतरादिफ है। बाकी ये कि आई हैव बीन टू गैशेब्रम्स ट्वाइस, तो गैशेब्रम्स का जो आइस फॉल है वो बहुत ही खतरनाक और डेडली है, और उसमें से हर टाइम उसमें रिस्क है, हर कदम पे मौत है उसमें। बट देन अगेन वंस यूर बियॉन्ड दैट, आप कैंप 1 तक पहुंच जाएं तो फिर कोई इतना मुश्किल नहीं है। लेकिन वो एक पैच है, वो खासा डिफिकल्ट है। गैशेब्रम्स पे तो हर पहाड़ की अपनी एक
मुश्किल है। और अगर मौसम खराब हो जाए या कोई और फैक्टर आ जाए, इंजरी हो जाए, तो फिर तो मतलब आप लोग जब इस चोटी सर करने के लिए स्टार्ट लेते हैं तो आप लोग मौसम महकमा मौसमियात से भी तो जाहिर है पूछते होंगे, और सारा प्रॉपर जो है वो आपके पास ही शेड्यूल होता होगा कि अगले अगर 4 दिन आपको उस चोटी को सर करने में लगेंगे और आपको उस चोटी के ऊपर लगेंगे, तो मौसम अगर एकदम से खराब हो जाता है, बिल फर्ज कभी ऐसा हो ही जाता होगा कि महकमा मौसमियात ने ये कहा कि नहीं अगले 4 दिन तक जो है वो बिल्कुल स्मूथ मौसम रहने वाला है, आगे कुछ खराब नहीं होगा, बट होता क्या है कि यकदम से कोई आंधी, कोई तूफान, कोई बारिश, कोई इस तरह की चीज जो है वो आ जाए, उस वक्त कैसे कवर करते होंगे? कभी कोई ऐसा मौका आया आपकी लाइफ में? बिल्कुल ऐसी ही 2 चीजें, एक तो जेनेरिक ओवर जनरल मौसम तो होता ही है, आपको पता है कि एक सीजन है जिसमें आप क्लाइंबिंग करते हैं, वो जो 1.5-2 महीना 3 महीने हैं। पाकिस्तान में लकीली वी हैव अ वेरी बिग सीजन, हम मई जून से लेके तो अक्टूबर तक भी क्लाइंब करते हैं। अब तो लोग सर्दियों में भी क्लाइंब कर रहे हैं, और हाल ही में ये K2 सर हुआ है, 10 नेपाली लोग हैं जो तो आपने सर्दियों में किया, मुझे अभी आप बता रहे थे ऑफ कैम के पता नहीं K2 के साथ नहीं, क्या? मैं सर्दियों में ज्यादा शमशाल जाता रहा हूँ, दैट इज माय फेवरेट एरिया टू गो टू। तो सर्दियों में मैं अभी 6000 मीटर की पीक्स को अटेम्प्ट करता रहा हूँ। मे भी एक टाइम आएगा जब मैं भी 8000 मीटर की चोटियां सर्दियों में अटेम्प्ट कर रहा हूँ, क्योंकि उसके लिए बहुत स्पेशल इक्विपमेंट, बहुत स्पेशल तैयारी, और फिर द एक्सपेंस गोज अप। तो वी वर टॉकिंग अबाउट द वेदर, तो हाँ लोकल वेदर आपके पास होता है, वो थ्रू सैटेलाइट आप GPS पे ले भी लेते हैं, आपको मिल भी जाता है, बट इवन देन इट कैन चेंज। और हमारे साथ स्पांतिक पे 2012 में ऐसे हुआ। हम समिट के लिए निकले, हमारे पास एक वेदर विंडो थी और हम बड़े बैड वेदर में निकले समिट करने के लिए। सुबह मौसम साफ हो गया, शाम तक साफ रहा, और उसके बाद फिर खराब हो गया। जब दोबारा खराब हुआ तो हम वी गॉट लॉस्ट बिकॉज ऑफ द वाइट आउट। बिल्कुल बादल ही बादल, और विजिबिलिटी बिल्कुल आप जीरो समझ लें, मतलब 10-20 मीटर से ज्यादा आपको नजर नहीं आ रहा। उस केस में अननोन एरिया में आप फिर क्लाइंब डाउन नहीं करते, तो हमें रात बाहर गुजारनी पड़ गई बगैर टेंटों के, कुछ 6300 मीटर पे, बगैर बगैर टेंट के, तूफान में -30 में। ओ कैसे? तो बस फिर वो अब बहुत लंबा वाकया है, बट इन शॉर्ट फिर हम लोगों ने अपने लिए शेल्टर बनाया, हम लोगों ने बर्फ में खोदा, गार बनाए, क्योंकि इग्लू का कॉन्सेप्ट आपको होगा जो एस्किमोस बनाते हैं, तो इग्लू के अंदर टेम्परेचर कोई 10 डिग्री कम होता है बाहर से, या कह ले कि ज्यादा होता है बाहर से, तो वो मेंटेन कर लेता है। वो एक आपका जो है ना, हवा कम से कम विंड चिल फैक्टर से आप बच जाते हैं। तो उसी तरह खड्डे बना के उसमें हम लेट गए और जैसे तैसे रात गुजारी, तो बच गए। बट उसमें बहुत हाई चांसेस होते हैं कि आपको फ्रॉस्ट बाइट हो जाए, आपकी उंगलियां जो हैं, उनके सिरे जो हैं वो जम जाएं, आपके पैरों की उंगलियां काटनी पड़ जाएं, क्योंकि खून जम जाए तो फिर वो बड़ा मुश्किल है। और लकीली मेडिसिन वगैरह भी कोई इस्तेमाल कर रहे होते हैं आप लोग के, कोई डॉक्टर वगैरह या साथ कोई प्रिस्क्रिप्शंस वगैरह भी साथ होती हैं? जो ज्यादातर एक्सपेडिशंस हैं, क्योंकि मतलब हम इफ आई टॉक अबाउट लोकल पाकिस्तानी एक्सपेडिशंस, तो मेरी अकेले की एक्सपेडिशंस भी हो रही होती है, तो उसमें मेरे साथ कोई इस तरह सपोर्ट होती नहीं है। बट जो मेरे उस्ताद हैं माउंटेनियरिंग में, वो डॉक्टर भी हैं, उनका सारा स्टडी भी हाई एल्टीट्यूड मेडिसिन पे है, तो फिर मैं उनसे एडवाइस लेके तो उस हिसाब से अपनी दवाइयां साथ लेके जाता हूं। डॉक्टर इज मोस्ट इम्पोर्टेंट, तो वो तो आपके साथ जो है वो रेगुलर जो है वो चलते हैं, वो बेशक आपके जो है टीचर है या जो भी हैं, बट वो डॉक्टर तो है ना। जी, और जरूरी तो है ये चीज। हाँ, स्पांतिक पे वो हमारे साथ थे, तो काफी असिस्टेंस थी और काफी गाइडेंस मिल जाती थी। बट ऐसा भी होता है कि आपके पास डॉक्टर नहीं मौजूद होता एक्सपीडिशन पे, तो फिर आपको यू हैव टू हैव बेसिक नॉलेज कि हाई एल्टीट्यूड पे आपने क्या मेडिसिन यूज करनी है, कब यूज करनी है, कितनी यूज करनी है। सो आधे एक डॉक्टर हम बन जाते हैं। सही बात है। अच्छा ये बताइए कि आप जब स्टार्ट लेते हैं किसी भी चोटी पर जाने के लिए, उसके बारे में इंफॉर्मेशन कैसे इकट्ठी करते हैं, कौन देता है, कहाँ से गूगल करते हैं, क्या करते हैं, और फिर वहाँ के उतार चढ़ाव, रास्ता कैसे चढ़ना है, क्या चीजें इस्तेमाल करनी है, आपका इक्विपमेंट वगैरह क्या होता है, इस हवाले से थोड़ा सा हमें बताइएगा। जब स्पांतिक मैंने कर ली 2012 में, तो उसके बाद मैंने सोचा कि भाई आई नीड टू अपग्रेड माय स्किल लेवल, तो मैंने एक माउंटेनियरिंग कोर्स किया। उसमें भी लेवल्स होते हैं, सो यू गेट सर्टिफाइड कि जी आपने ये लेवल का कोर्स कर लिया, आपको इतनी नॉट्स आनी चाहिए, आपको इतना बेसिक अब पता है, आप इंडिपेंडेंटली क्लाइंब कर लेंगे, अपने आप अगर गिरते हैं तो अपने आप को रोक लेंगे, बचा लेंगे, ये चीजें आपने कवर कर ली। सो नाउ यू आर स्किल्ड इनफ कि आप खुद या किसी और को साथ ले जाएं, या अच्छे 2 क्लाइंबर हों, इकट्ठे होकर आप जा सकते हैं। सो इतनी तो आपकी टेक्निकल तैयारी है। पीक आपने जो चूज करनी है वो आपका टाइम फ्रेम है, आपके पास उस साल महीना है क्लाइंबिंग के लिए कि आपके पास 15 दिन है, उस पर डिपेंड करेगा। या आपने पीक चूज कर ली और फिर आपने उतने दिन निकालने ही निकालने,
کہ جی یہ تو اب جانا ہے. پھر آپ کی آن پیپر جو تیاری ہے وہ سٹارٹ ہوتی ہے اسی چیز سے کہ آپ کے دن کتنے تھے. سو آپ نے جب دن نکال لیے تو ناؤ یو کین ڈیزائن یور مینیو کہ جی کتنے دن میں باہر ہوں, کتنے دن میں سڑک پہ ہوں, کتنے دن میں کیمپ میں ہوں. اس حساب سے آپ نے اپنا مینیو تیار کرنا ہوتا ہے. یہ تیار ہو گیا. اچھا, اب جو پیک اٹ سیلف کا ہوم ورک ہے, دین یو ول ہیو ٹو فائنڈ بکس, یو ول ہیو ٹو فائنڈ لٹریچر آن دیٹ پیک. پہلے جو ایکسپیڈیشن کہیں کو ویڈیو مل جائے, آج کل تو دور بڑا اچھا ہے, یوٹیوب پہ ویڈیوز مل جاتی ہیں, آپ کو کچھ نہ کچھ آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ یہ کدھر سے گئے تھے. پھر اگر کوئی لوکل مل جائے تو اس سے آپ آن کال لے کے تو اس سے بات کر لیتے ہیں, اس سے ریکی ہو جاتی ہے. گوگل ارتھ بڑا اچھا ٹول ہے, لیکن اس سے آپ کو نا اتنا زیادہ روٹ یا ایلیویشن کا آئیڈیا نہیں ہوتا, کیونکہ وہ امیجز ہوتے ہیں اور کوئی وہ کیا کہہ لیں ایکوریٹ امیجز نہیں ہوتے. تو کچھ رف آئیڈیا آپ کو ہو جاتا ہے کہ اچھا یہاں کیا ہوگا سچویشن, کیونکہ آپ نے اتنے پہاڑ اتنے گلیشیئر دیکھ لیے ہیں تو آپ امیجن کر لیتے ہیں, لیکن عام طور پر وہاں پہنچ کے وہ ہوتا فرق ہی ہے. ویلکم بیک ناظرین, واپس آ چکے ہیں. پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں کوہ نور ایٹ 9 اور ہم بات کر رہے تھے سارے جو کہ کوہ پہما ہیں اور وہ کس طرح سے تیاری کرتے ہیں ایک ایوریسٹ پہ چڑھنے کی, ایک جو ہے ماؤنٹین سر کرنے کی. اس حوالے سے بات ہو رہی تھی تو ہم اکوپمنٹ کی بات کر رہے تھے, وہاں سے ہی بات کو شروع کریں گے. جی ساتھ تو سارا ہو گیا ہوم ورک. دین اس کے علاوہ آپ نے 7000 میٹر کی چوٹی چڑھنی ہے, ایون 6000 میٹر کی چوٹی بھی چڑھنی ہے, تو اٹس اے لائف اسٹائل. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ڈیسائیڈ کریں اچھا میں نے اگلے مہینے چڑھنی ہے, میں تیاری شروع کر رہا ہوں. اٹس ناٹ اے ویٹ لاس پروگرام. یہ دس از سمتھنگ یو ٹیک آن فار ایئر, سال ہر سال کی محنت. اور 8000 میٹر کی چوٹی چڑھنے کے لیے آپ کو 2-3 سال پہلے تیاری شروع کرتے ہیں. سو اس کے لیے ظاہر ہے 8000 میٹر کی چوٹی چڑھنے کے لیے پری ریکویزٹس ہیں. آپ نے 6000 چڑھی ہو, آپ نے 7000 کی ہائٹ دیکھی ہو, تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ میرے ساتھ کیا حشر نشر ہونے والا ہے. صحیح. سو اگین اگر میں ایم کر رہا ہوں کہ جی میں نے 1 سال پہلے تیاری کرنی پڑتی ہے, مطلب 8000 میٹر چوٹی کے لیے تو آپ کو 3 سال پہلے, مطلب یو اسٹارٹڈ نا. وہ جو 6000 میٹر کی چوٹی آپ نے سر کی وہ اس پروگرام کا حصہ تھا. ٹھیک ہو گیا. آپ نے اگلی 7000 میٹر کی چوٹی کی, وہ بھی اس پروگرام کا حصہ تھا. اور 7000 میٹر چوٹی کرنے کے بعد واپس آ کے یہ نہیں کہ اب آپ نے جو ہے وہ کھابے کھانا شروع کر دیے. یو ڈو ایٹ, آپ اچھی چیزیں کھاتے ہیں, بٹ آپ کی ایکسرسائز ریجیم جو ہے وہ آپ کے ساتھ چل رہی ہے اور آن اے ڈیلی بیسس چل رہی ہے. میراتھن رنرز جو ہیں, بہت سارے ماؤنٹینئرز بعد میں جب مطلب چوٹیاں کافی ساری کر لی تو دین دے بیکم میراتھن رنرز, کیونکہ ان کو عادت پڑ جاتی ہے اپنے آپ کو اس گرولنگ پروسیس میں سے گزارنے کی. سو اف یو ہیو ٹو ٹرین فار اے ماؤنٹین, تو اپر باڈی سے زیادہ آپ کی ٹانگیں مضبوط ہونی چاہیے, آپ کا کور مضبوط ہونا چاہیے, باقی کام آپ میں وٹامن ڈی کی کمی نہیں ہونی چاہیے. وہ ہوتی ہی نہیں نا, جب آپ پہاڑوں پہ جاتے ہیں تو اتنی دھوپ لگتی ہے کہ وہ چلا جاتی ہے آپ کو اگلے 6 مہینے. سو یا اٹس اے گڈ تھنگ ٹو بی ویکنگ اپ ان دی مارننگ. اور صبح آپ لوگ کوئی اپنی جو ہے وہ ڈائٹ پلاننگ کرتے ہیں, اس حوالے سے بھی ذرا مد نظر رکھتے ہیں کچھ چیزیں ڈاکٹر آپ کو جو ہے پرسکرپشن سیٹ کر کے دیتے ہیں, کس طرح آپ لوگ جو ہے وہ اپنے آپ کو مینٹین رکھتے ہیں؟ سو ان فیکٹ یہ ایک ایسی چیز ہے جس پہ آئی ہیو اسٹرگلڈ اے لاٹ. اور وہ دیسی ماؤنٹینئر اسی لیے ہے کہ دیسی پہلے اور ماؤنٹینئر بعد میں ہوں. تو آپ نے دیسی ماؤنٹینئر کیوں اپنا نام رکھا؟ خود ہی رکھا؟ ہاں, مطلب یہ ایک آپ اس کو سمجھ لیں کہ یہ ایک پرسنل برانڈ ہے. اچھا. اینڈ اٹس بگر دین سعد محمد ہمسیلف. تو پھر مجھے لگتا ہے کہ سعد آپ دیسی فوڈ کھاتے ہوں گے, ہے نا, اور دیسی وہ تیتر بٹیر ٹائپ وہ جو ہے وہ ماؤنٹ ایوریسٹ پہ چڑھنے کے لیے. اچھا, ماؤنٹ ایوریسٹ پہ سر کرنے کا کوئی ارادہ ہے کہ بس پاکستانی؟ ماؤنٹ ایوریسٹ 2017 میں اٹیمپٹ کیا تھا, میرے ٹو کیمپ 3. ہاں, سو میرے ٹو کیمپ 3 7000 میٹر میں اس پہ بھی چڑھ چکا ہوں, تو ارادہ دوبارہ جانے کا ہے کچھ سالوں تک انشاءاللہ. پھر اگر موقع ملا تو جائیں گے, کیونکہ دی اماؤنٹ ریکوائرڈ ٹو کلائم ایوریسٹ اسی بجٹ میں 5 سال پاکستان میں کلائم کر سکتا ہوں. اتنا ایکسپینسو ہے. یہ بجٹ کہاں سے آتا ہے؟ آپ لوگوں کو ملتا ہے؟ آپ اپنا بجٹ یوز کرتے ہیں کیسے؟ اور آپ کو کچھ ملتا بھی ہے پہاڑوں پہ چڑھنے کا کہ کچھ نہیں ملتا؟ انفارچونیٹلی کوئی خاص کچھ ملتا نہیں ہے. وی ہیڈ ٹو اسٹرگل. یہ ایک اپ ہل بیٹل ہے. ہر دفعہ فنڈنگ کے لیے برانڈس کے پیچھے بھاگنا پڑتا ہے, کبھی جیب سے خرچ کرنا پڑتا ہے, کولیبریشنز کرنی پڑتی ہیں, اور لوگ کمٹ کر کے نہیں دیتے, ایسے بھی ہو جاتا ہے. بٹ یہ چونکہ ایک پیشن ہے, یہ کرنا ہی کرنا ہے, تو ہم وی فائنڈ ویز ٹو ڈو اٹ. بٹ اٹ از آلویز گڈ کہ اگر آپ کو کوئی برانڈ پارٹنر ایسا مل جائے جو آپ کو ٹریننگ فیز میں بھی آپ کو ساتھ لے کے چلے, اور دین ظاہر ہے اٹس ناٹ جسٹ دی اکوپمنٹ, اٹس ناٹ جسٹ دا فوڈ,
آپ کو پورٹریج بھی پے کرنی ہے, آپ کو لاجسٹکس بھی پے کرنی ہے, تو وہ اور ایک آپ ٹریول ہی کر لیں لاہور سے اسلام آباد کا, تو آپ کا جو ہے وہ اتنے پیسے لگ جاتے ہیں. تو آپ تو جو جس چوٹی پہ چڑھ رہے ہیں وہاں پہ آپ نے جتنے دن رہنا ہے, آپ کا فوڈ ہے, آپ کی اور چیزیں ہیں, اس سب کے لیے جو ہے وہ ٹریول ہے, تو پیسہ تو چاہیے. خاصی ایکسپینسو سپورٹ ہے. ہاں, تو اب اللہ کا شکر ہے کہ اس کی اویئرنیس آہستہ آہستہ پاکستان میں آ رہی ہے, بہت ساری خواتین اس میں آ رہی ہیں, بہت سارے نئے ینگ بلڈ از کمنگ انٹو دس سپورٹ. ہاں, وی ہیو عظما خان, وی ہیو سمینا بیگ, وی ہیو کومل عزیر, ایک ینگ سی بچی ہے سلینا خواجہ ایبٹ آباد سے, ہاں شی از ڈن 7,000. تو ماشاءاللہ کافی سارے لوگ آ رہے ہیں. سو ایک اویئرنیس کی لہر آ رہی ہے. آئی گیس کہ دا برانڈز ول اوپن اپ مور ٹوورڈز اٹ, اور ہم بھی لگے رہتے ہیں. اب جب کچھ اچھا پھر دین اگین ایوری برانڈ وڈ وانٹ کہ آپ نے 8,000 کر لی, آپ نے خرچہ کیا, آپ کر کے آ گئے, اگینسٹ آل آڈز آپ نے کر لی, ٹھیک ہو گیا, تو پھر وہ بھاگے بھاگے آ جائیں گے, ہاں جی یہ تو جی ہمارا برانڈ ایمبیسڈر, تو یہ تو میڈیا نے کور کر لیا نا اس چیز کو. ہاں, میڈیا نے اٹھا کے شور مچا دیا, برانڈز پیچھے. لیکن جب جو کریٹیکل فیز ہے وہ آپ کی جرنی تھی, جس میں آپ کو جب واقعی ضرورت تھی تب کوئی ساتھ کھڑا نہیں ہوتا. تو دیٹ از سم تھنگ ٹریجک آئی وڈ سے, اینڈ آئی وڈ وانٹ دیٹ ٹو چینج. کہ ٹھیک ہے, ایک بندہ 3 سال سے کوشش کر رہا ہے ایک 8,000 کرنے کی, چوتھے سال ہی مائٹ گیٹ لکی. So this is the right time that I guess brands should come in and they should say کہ yes we'll support you, and then ہاں credit لینا بنتا بھی ہے پھر. صحیح, بالکل ٹھیک ہے. نہیں, آپ کی بالکل صحیح بات ہے, سجیشن بھی بالکل ٹھیک ہے کہ برانڈز کو پہلے ہی اسپانسر کرنا چاہیے, بجائے کہ وہ جب 8,000 فٹ کی جو ہے وہ بلندی پہ پہنچ گئے تو تب تو جب پہنچ گئے تو سر کر لی, اس میں کتنی ہرڈلز آئیں, کتنی تکلیفیں پریشانیاں آئی, وہ تو اس بندے کو ہی پتا ہے. کبھی ایسا ہوا ساتھ کے چوٹی پہ چڑھے ہوں, طبیعت نہ ٹھیک ہو, آپ نہ چاہتے ہوں کہ آپ مزید جو ہے وہ اس کو آگے کور کر سکتے ہیں, اور کوئی ٹیمپریچر فیل ہوا ہو یا کوئی اس طرح کی, کیونکہ اکثر ظاہر ہے باڈی چینجنگ آتی ہیں, تو یہ جو چینج ہوتا ہے ایک دم سے, یہ کتنی دفعہ آپ کے ساتھ ہوا؟ اسٹارٹنگ میں تو ہوا ہوگا لازمی. اسٹارٹنگ میں I was quite lucky, لیکن یس جس طرح میں نے بتایا شمشال کی پہلی ایکسپیڈیشن تھی, اس میں میں کافی بیمار ہوا, مشکل تھی آپ کے لیے. اس کے بعد ایک دفعہ پھر ہوا, لیکن بیمار ہونے یا یہ والے مسئلے مسائل سے زیادہ جو امپورٹنٹ ہوتا ہے نا وہ اکیلا پانا ہے پہاڑ پہ. اچھا, آپ جب بیس کیمپ پہ ہیں, چاہے اور ماؤنٹینئرز بیٹھے ہیں پر ہیں آپ ہی, وہاں سے آپ نکل کے کیمپ 1 بیٹھ گئے 6,000 میٹر پہ. میں نے 6,000 میٹر پہ 3-3 4-4 راتیں گزاری ہوئی لگاتار, اور اکیلے گزاری ہوئی ہیں. تو مجھے وہ فیل ہوتا ہے کہ وہ جو ہمارے فوجی جوان سیاچن میں بیٹھے ہوتے ہیں ان کے ساتھ کیا ہوتا ہوگا. مطلب واقعی اکیلا پن آپ کو مار دیتا ہے. سلام پیش کرتے ہیں ہم اپنی پاک فوج کو. بالکل بالکل, آپ کا جو ہے نا, آپ اگر چوتھے سے 5ویں دن وہاں بیٹھے رہے تو شاید کھسک جائیں. اتنا وہ اکیلا پن اور خاموشی, اور آپ کے پاس بندہ ہی نہیں کوئی بات کرنے والا. اور اس سے زیادہ ایوریسٹ بیس کیمپ پہ, جب میں بیس کیمپ پہ تھا, وہاں نیپالی ہیں اور باقی فورن کلائمبرز ہیں, آپ کو اپنا ہم بولی جب نہیں نا ملتا, وہ بھی بڑی پریشانی ہوتی ہے کہ یار میں بات کس سے کروں. تو دس از اے ویری ڈیفیکلٹ تھنگ دیٹ یو ہیو ٹو اوور کم. پھر دا فیئر آف دا ماؤنٹین اٹ سیلف, جب آپ پہلی دفعہ ایک ہیبت ناک اور نوکیلے پہاڑ کو دیکھتے ہیں تو آپ میں وہ اپنی ایک اپنی دہشت ہے, بالکل دہشت ہے, واقعی اس کی ایک بڑی دہشت ہے, اور آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. آپ نے تو سر کیے ہوئے پہاڑ, آپ کو تو پتا ہے, آپ جتنے پہاڑوں پر جو ہے اتنا کوئی آسان ہوتا ہے, ہم ذرا سی ایک پہاڑی بنی ہو, ہمیں اس پہ چڑھنا اتنا مشکل ہو جاتا ہے, اور ہم ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کے جو ہے وہ چڑھ رہے ہوتے ہیں, اتر رہے ہوتے ہیں, ذرا سا مری ہی چلے جائیں. تو آپ جو ہے وہ وہاں پر تھوڑے سے نکیلے راستے ہیں یا ٹیڑھے میڑھے راستے, چھوٹے چھوٹے پہاڑ بنے ہوئے, آپ اس پہ چڑھنے کی کوشش کریں تو پاؤں سلپ ہوتا ہے, سانس اکھڑ جاتا ہے. بالکل, آپ نہیں ہینڈل جو ہے وہ چیز کو جو ہے وہ کر سکتے. تو آپ لوگوں کی تو بڑی ہمت ہے, یہ عجیب سا شوق ہے, ڈفرینٹ قسم کا شوق ہے, جس سے مل بھی کچھ نہیں رہا, آ بھی کچھ نہیں رہا, اپنے پیسے لگا کے پہاڑوں پہ چڑھتے رہو. میں اس کو مذاق میں یہ کہا کرتا ہوں کہ یہ وہ شوق ہے جس میں آپ پیسے دے کے منہ کالا کراتے ہیں. اکیلے بیٹھے رہو اتنے دن, 4 دن پہاڑوں پہ اکیلے بیٹھے رہو, بھائی کیا ہے وہاں بیٹھ کر پھر آپ کو چلا ہی کاٹ لیتے. ویسے یہ آئیڈیا برا نہیں ہے, ہاں وہاں پہ بیٹھ کے پھر اللہ رسول کا نام لے لیا کرے. اس میں ہوتا ہے یہ, میرے سے لوگ میرے سے یہ پوچھتے ہیں, بلکہ میں نے 2-3 ٹیڈ ایکس پتہ نہیں بندے کو کیا کیا مل جائے. ہاں, تو اس میں وہ یہی سوال کرتے ہیں کہ پھر آپ کو ملتا کیا ہے. تو 2-3 چیزیں ہیں. ایک, آپ وہاں جو وہاں مناظر آپ کو ملتے ہیں نا, مطلب آپ ایک ہائٹ پہ بیٹھے ہیں, اوپر سے آپ اور پہاڑوں کو دیکھ رہے ہیں, کھلا ایک ویو آپ کا, بالکل وہ چینج ہو جاتا ہے. آپ نے وہاں پہ بہت ویڈیوگرافی کی. میرا اپنا چینل ہے یوٹیوب پہ جس پہ آئی کیپ پٹنگ اپ مائی اسٹف. تو
ایک تو وہ مناظر کی خاطر آپ وہاں جاتے ہیں, دوسرا آپ وہاں اللہ کے نزدیک ہو جاتے ہیں. ہوئے اللہ کے تو بہت ہی نزدیک ہو جاتے ہیں. جتنے بھی میں نے بڑے ماؤنٹینئرز دیکھے ہیں جنہوں نے کچھ آپ اپنی زندگی سے کھیل رہے ہیں نا, موت کا کچھ پتہ نہیں ہے, اگلے ہی لمحے آپ کا کیا ہو جائے, آپ وہاں سے واپس اتر پائیں نہ اتر پائیں, اگلی سانس کا کوئی بھروسہ نہیں. عام انسان کا بھروسہ نہیں ہے, تو جو چوٹی پہ چڑھ رہا ہے, ایک کوئی پہما ہے, وہ تو پھر اپنی ساری کشتیاں جلا کے جو ہے وہ چڑھ رہا ہے وہاں پر, اس کا لنک ڈائریکٹ ہو جاتا ہے. اچھا, چڑھنا بھی ہے اور پھر اترنا بھی ہے, یہ نہیں ہے کہ وہاں سے آپ کو جو ہے وہ اتار لے گا. اچھا, یہ ایسا نہیں ہوتا کبھی کہ کوئی پیما اگر سر کر لے 8000 کی بلندی پہ, تو کوئی ہیلی کاپٹر کوئی ویسے جو ہے وہ ان کو وہاں سے جو ہے وہ لے جائے, ایسا کچھ نہیں پاکستان میں؟ نہیں, پاکستان میں ہے تو کیا بھی جا سکتا ہے. 8000 میٹر پہ تو اول جاتا نہیں ہے ہیلی کاپٹر پاکستان میں, میرا نہیں خیال جاتا. 7000 میٹر بھی سیلنگ ہے, اس کے لیے بھی ہیلی کاپٹر کا کافی کچھ اتور کے ہلکا کر کے پھر لے کے جانا, تو اس کو ماؤنٹینئرنگ ٹرمز میں چیٹنگ سمجھا جاتا ہے. تو کیا پھر کس طرح اترتے بھی اسی طرح جیسے چڑھتے ہیں؟ اسی طرح اترتے ہیں, اور تقریباً اتنا ہی مشکل ہوتا ہے سیفلی نیچے آنا. نہیں, یہ زیادہ مشکل ہوتا ہوگا. دیکھیں, چڑھنا تو آپ چڑھ گئے, آپ نے جو ہے وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ بیلنسڈ کیا, آپ چڑھ گئے, لیکن جب آپ اتر رہے ہیں تو پھر آپ جب نیچے وہ ہے ایسے, لیکن بلکہ آپ کی بات سے یہ ایک اب آپ جب بھی پہاڑ پہ چڑھیں گے آپ کو میری بات یاد آ جائے گی. نہیں, میں فیکٹ شیئر کر دیتا ہوں کہ کیٹو سر کرنے والے ہر 10 لوگوں میں سے ایک بندہ واپس نہیں آتا. یہ وہ ہیں جنہوں نے سر کر لیا. تو بات وہی کہ دیکھ لیں, میں تو کوئی پیما نہیں ہوں, لیکن مجھے پتا ہے کیونکہ میں ماہر نفسیات ہوں, مجھے پتا ہے کہ اترنا سب سے زیادہ مشکل ہے. اور وہ فوبیا جو ہوتا ہے نا, وہ انسان کے اندر اگر بیٹھ جائے نا, تو اس کو بڑے سے بڑا جو ہے میں کہتی ہوں ماہر نفسیات نہیں نکال سکتا. فوبیا سے زیادہ نا اس میں جو ایشو ہے وہ یہ کہ آپ چڑھتے ہوئے اوور سپینڈ کر جاتے ہیں اپنی انرجی, کیونکہ سمٹ پوش جس کو ہم کہتے ہیں نا کہ کیمپ 4 سے نکلے چوٹی کرنے کے لیے اور واپس آئے, اس میں ہزاروں کے حساب سے کیلوری برن ہو رہی ہوتی ہے. ایوریسٹ پہ آپ کوئی 36,000 کیلوری آن این ایوریج برن کرتے ہیں جب آپ کیمپ 4 سے سمٹ اور واپس آتے ہیں. 36,000 کیلوری اگر آپ کمپیئر کرتے ہیں, دن میں آپ کی 2,000 کیلوری برن ہوتی ہے, 2,000 سے 2,500 اگر آپ کوئی ایکسرسائز بھی کر رہے ہوتے ہیں. کہاں 2,500 کہاں 36,000, تو وہ ایگزاسٹن سے مر جاتے ہیں. تو کھانا کیا کھاتے ہیں وہاں پہ, فوڈ کیا کھانا کھانے کا دل کرتا ہے اتنی بلندی پہ؟ نہیں کرتا ویسے تو, لیکن بیس کیمپ پہ تو سروسز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, اور آپ کو تقریباً سب کچھ ہی مل جاتا ہے, روٹی چاول ایوری تھنگ. حتیٰ کہ کچھ بیس کیمپس پہ لوگ ٹور آپریٹر دہی بھی پہنچا دیتے ہیں آپ کو. بٹ پہاڑ پہ آپ کا پھر اپنا ارینجمنٹ ہوتا ہے, اس میں پھر انسٹنٹ پہاڑ کی بات کر رہی ہوں. نہیں, پہاڑ کا بیس کیمپ ظاہر ہے وہیں سے آپ نکلیں گے پہاڑ چڑھنے کے لیے, تو پہاڑ آپ چڑھ رہے ہیں, تو پھر بیس کیمپ تک کس طرح؟ ہر جگہ پہ بیس کیمپ لگے ہوتے, کیا مطلب؟ سی آپ جب آخری گاؤں, آپ آخری شہر سے آخری گاؤں تک گئے بائی روڈ, ٹھیک ہے, اس گاؤں سے پہاڑ کے بیس تک پہنچنے کے لیے بھی 3-4-5 دن لگتے ہیں. صحیح ہے. K2 لیٹ سے آپ نے جانا ہے تو آپ کو 7 سے 8 دن لگیں گے اس کے بیس کیمپ پہنچتے پہنچتے. ٹھیک ہے. بیس کیمپ کے بعد پہاڑ کے اوپر جتنے بھی کیمپس ہیں وہ کیمپ 1, کیمپ 2, کیمپ 3 اس نام سے, وہ پھر بیس کیمپ نہیں رہتا, بیس نیچے تھی. بیس تو اب وہی کہہ رہی ہوں نا, بیس تو رہ گئی. ٹھیک ہے. اب جو اوپر ٹینٹ لگ رہے ہیں وہ 4 کیمپ ہے, K2 کے پہاڑ پہ 4 کیمپ لگتے ہیں. پہلا لگے گا کوئی 6,000 میٹر پہ, دوسرا لگے گا 6,500 پہ, تیسرا لگے گا 7,000 میٹر پہ, چوتھا لگے گا کوئی 7,500 میٹر پہ. پھر وہاں سے آپ نے سمٹ پش کی, سمٹ کی, اور پھر آپ واپس آئیں گے, اوپر نہیں ٹھہریں گے آپ. کیمپ 4 یا کیمپ 3 واپس آئیں گے. تو وہ ظاہر ہے ان کیمپس میں پھر آپ لائٹ چیزیں اپنے ساتھ کیری کر رہے ہوتے ہیں, پورٹیبل چولہے کیری کر رہے ہوتے ہیں, فریز ڈرائیڈ فوڈ لے کے جاتے ہیں جس میں آپ نے گرم پانی ڈالا, گتاوا تھا, گولا اور کھا گئے. سو سوپس بڑے وہاں کام آتے ہیں, انسٹنٹ نوڈل کام آ جاتے ہیں. بٹ پھر یہی ہوتا ہے کہ وہ آپ کا موڈ وہاں بہت فلکچویٹ کر رہا ہوتا ہے, تو وہ چیزیں جو آپ شہر میں آرام سے کھا لیتے ہیں وہ آپ کو وہاں نہیں پسند. وہاں جا کے آپ کو میٹھا زیادہ کھانے کی طلب ہوتی ہے نا, ہوتی ہے طلب, بالکل. اونچائی پہ جب بھی چڑھتے ہیں تو وہ ایک چیز ہوتی ہے جو آپ کے موڈ کے ساتھ جو ہے وہ اٹریکٹ کرتی ہے, اور وہ یہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ آپ کو میٹھا چاہیے ہوتا ہے. اور اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بسکٹ کے علاوہ آپ کے پاس کوئی اور میٹھا موجود نہیں ہوتا. میں بلکہ جب وہی اگینسٹ پانتک پہ جاؤں گا تو میں نے کوئی 5,500 میٹر پہ بیٹھ کے جیلی بنائی, کیونکہ میرا دل کر رہا تھا, میں نے جیلی کھائی. تو وہ ہوتا ہے, سوپ پیا اور پھر رات کو جیلی کھائی, اور رات کو اور کچھ نہیں کھایا. سو اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ آپ اپنی جو ہے نا ہائیڈریشن پوری کر رہے ہو. آپ کا پانی کا لیول نہیں ڈراپ ہونا چاہیے پہاڑ پہ, اور جو مرضی ہو جائے, کچھ نہ بھی کھائیں کوئی فرق نہیں پڑے گا. 2-3 دن آپ نہیں کچھ کھائیں گے آپ کو کچھ نہیں ہوگا, لیکن پانی ہونا چاہیے آپ کے اندر. تو پانی میں کیا رکھتے ہیں؟ جوسز, دودھ, پانی, یہ سب نہیں, آپ چائے, کافی, کہوا, سوپ, ایون آپ نے اگر یہ
कोई पाउडर ड्रिंक पीना है तो उसमें भी आप गर्म ठंडा जिस तरह मर्जी उसको पी लें, प्रेफरेबली गर्म करके पिएं। हाँ, गर्म। पानी तो आप बनाते हैं, बर्फ से जो आप पानी बनाते हैं उसका जायका बहुत अजीब होता है, तो उसमें कुछ ना कुछ फ्लेवरिंग डालनी पड़ती है। मैंने तो बल्कि एक मौका ऐसा आया था कि चॉकलेट घोल के पी गया था और कुछ था नहीं, तो वो भी बड़ा अच्छा था टेस्ट। ठीक है, तो ये वो बातें हैं जो आपसे कोई पूछेगा नहीं, ये बातें आपसे कोई डॉक्टर ही पूछ सकता है। ऐसे तो अंदर से कोई इस तरह की बातें नहीं निकलवाएगा कि भाई वहां जाके क्या खाते हैं आप, क्या पीते हैं, किस तरह करते हैं, क्या जो है वो सब कुछ करते हैं। अच्छा, जो आपका इक्विपमेंट होता है आपके साथ, वो क्या क्या होता है? सो डिपेंडिंग ऑन द माउंटेन अगेन, आपका पर्सनल इक्विपमेंट तो टेक्निकल पीक पे तकरीबन वही रहता है। एक चीज होती है जिसको हम क्रैम्पॉन्स कहते हैं, ये जो जूतों के नीचे कील कांटे से लगे होते हैं, वो आपने वो आपके हैं। फिर आपके क्लाइंबिंग बूट हैं, which is a major investment in terms of money required to buy such stuff. तो 8000 मीटर चोटी चढ़ने के लिए जो बूट मिलते हैं वो तकरीबन ऐसे ही होते हैं जैसे वो एस्ट्रोनॉट्स चांद पे पहन के जाते हैं। होते बड़े हैं, होते वजन में हल्के हैं। और ये जो आप लोग अपना ड्रेसिंग करते हो, ये जो सारा पूरा कवर्ड करते हैं अपने आप को, इसको क्या कहते हैं? और ये सो डाउन सूट इज व्हाट वी कॉल इट। और अजीब बात लगती है कि ऊपर पहना हुआ क्या इसको डाउन सूट रहे हैं, वो बेसिकली डक डाउन एक फेदर होता है पर का, जो उसके बतख के सीने से उतारा जाता है। अच्छा। वो उसको जिस तरह आप मेरी इस टाइम जो जैकेट देख रहे हैं इसमें चैम्बर्स बने हुए हैं। ऑल्दो ये डक डाउन जैकेट नहीं है, लेकिन डक डाउन जैकेट में इसी तरह चैम्बर होते हैं, हर चैम्बर में वो पर भरे जाते हैं। अच्छा। और जब वो मूव करते हैं आप, तो वो परों के हिलने से वो लॉफ्ट बन जाती है, वो पफ कर जाती है, पफी सी वो जैकेट होती है। मतलब बंदा अगर पतला भी है तो वो मोटा लगेगा, क्योंकि वो एक बफर जोन बनाता है, आपके सीने को कवर रखती है। हाँ, बफर जोन बनाता है बाहर के वेदर से और आपके अंदर के, तो आपकी अपनी बॉडी हीट जो है वो अंदर ट्रैप रहती है। ओके। सो वो जितनी ज्यादा लॉफ्ट होगी वो उतनी ज्यादा गर्म होगी जैकेट, तो वो -30 -40 में आप जो हैं बड़े कंफर्टेबल होंगे। बट शर्त ये है कि यू नीड टू कीप मूविंग। ठीक ठीक ठीक, ये जरूरी है। तो आप ये जो स्पेशल ड्रेसिंग बनती है, ये कहाँ से लेते हैं और कितने ड्रेस होने चाहिए इस तरह के आपके पास, कि एक जैकेट बहुत है? नहीं, जैकेट्स तो देखे ना, बेस कैंप पे तो आपको इतना हैवी नहीं चाहिए। ठीक है। तो नीचे पहाड़ के जब आप हैं तो आप लेट्स से 300 डाउन फिल, आप 500 डाउन फिल की जैकेट पहन लेंगे। उससे आप आगे जाते हैं तो जो पहाड़ पे चढ़ने के लिए वो एक ही सूट होता है, सर से लेके पैर तक एक ही सिलाई है। तो डाउन सूट पाकिस्तान में तो बड़ी मुश्किल से मिलते हैं। मैं जब नेपाल गया था 2017 में तो वहां से ले आया। यहाँ अगर मैंने लेना हो तो मैं स्कर्दू से पता कर लेता हूँ, वहां कोई यूज्ड मिल जाता है। कुछ माउंटेनियर वापस आते हैं वो अपना सूट बेच जाते हैं, तो वो यूज्ड में मिल जाता है। अच्छी आमतौर पर कंडीशन ठीक ही होती है। ठीक है। लोकली अभी तक डाउन का किसी ने काम नहीं किया। फिर भी अगर आपको वो यूज्ड में भी मिलता है तो क्या प्राइस होती है उसके? 2019 में यूज्ड डाउन सूट कोई अच्छा जो है 35-40 हजार का था, इस्तेमाल शुदा सूट जो है स्कर्दू में। सही। और नया जो है 2017 में जब डॉलर 105 का था तो वो कोई 1.5 लाख का सूट पड़ता था नया नेपाल में। ऐसा ही है, तो $1000 रफली आप समझ लें। सही है। बूट भी इतने के ही हैं, डाउन सूट भी इतने का ही है। सही है। अच्छे मिटन जो है 20-30 हजार के हैं। हाँ, आइस एक्सेस आपको चाहिए और इक्विपमेंट पे आप कॉम्प्रोमाइज भी नहीं कर सकते। अच्छा, खवातीन को जो खवातीन को पैमा है उनको जो है वो प्रमोट किया जाता है, जो स्पॉन्सर्स उनको प्रमोट करते हैं वो तो फिर उनके सारे मामला जो है वो, क्योंकि खवातीन को जरा ज्यादा यहाँ पर प्रेफर किया जाता है। मर्द हजरात जो है वो जिधर मर्जी जो मर्जी कर रहे हो, उनको बेचारों को इतना कोई पूछ गछ होती नहीं है उनकी। उनका को बहुत नाम हो या बहुत ज्यादा उन्होंने काम किया हो तो देन, जैसे हमारे फवाद खान है, उनके पीछे पूरी दुनिया जो है वो जाती है। तो वो अगर किसी चोटी पे चढ़ने का जो है वो सर करने का सोच लें तो मेरा ख्याल है सारे ब्रांड उधर भाग जाएं, आ जाएंगे। ऐसे ही है। तो ये हालात और वाकया जो हो चुके हैं हमारे, हाँ जी। इस तरह से लोगों को अवेयर किस तरह किया जाए कि आप लोग जो इतनी मेहनत कर रहे हैं, इतनी मेहनत से पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं ना, एक आप जो है वो इंटरनेशनल लेवल पे जो लोग चोटियां सर करते हैं, बल्कि वो लोग यहाँ आते हैं पाकिस्तान में क्योंकि यहाँ बुलंद तरीन चोटियां मौजूद है। तो हमारे अपने मुल्क में जो ये चीज मौजूद है, हम जब इसको सर करते हैं, वहाँ का टेम्परेचर हम फील करते हैं, हम लोगों को बता सकते हैं, वहाँ का एटमॉस्फेयर और दूसरे जो इर्द गिर्द के नजारे हैं, कुदरत का हुस्न है, वो लोगों को बता सकते हैं। वो फीलिंग जो वहाँ जाकर आपको आती है अकेले रह के, जैसे आपने बताया कि बंदा अल्लाह के करीब हो जाता है, बिल्कुल वो चीज जो है ये कितनी काउंट करती है और इस पे लोगों को कितना काम करना चाहिए। और अगर आप कोई ब्रांड एम्बेसडर है तो आप तो उस चोटी पर जो है वो उनके ब्रांड का झंडा भी लगा के आ सकते हैं। बिल्कुल आ सकते हैं। वो छोटे छोटे जो उनके बोर्ड्स होते हैं, बिल बोर्ड्स होते हैं, आप वो भी लगा के आ सकते हैं। तो ये तो उनकी बड़ी पब्लिसिटी है। बिल्कुल ऐसे करना चाहिए, ब्रांड्स को ऐसे आगे आना चाहिए। उसमें ऐसा ही है कि देखें, मुझे काफी साल लग गए
इस जगह तक पहुंचते हुए कि अब हम ब्रांड्स सुनवाई दे देते हैं. हाँ. 2009 से मैं प्रपोजल्स लिख रहा हूँ, स्पॉन्सरशिप प्रपोजल्स. बाद में पता लगा जी ब्रांड पार्टनरशिप होती है, स्पॉन्सरशिप प्रपोजल्स नहीं होते. तो ये चीजें भी सीखने को मिली. बट आप छोड़ ना दें, आप जेब से खर्च करें और अपनी प्रोफाइल बनाएं. सही. मैंने भी तो कर करके ही सीखा ना. कर करके. अगर ब्रांड साथ नहीं खड़ा हुआ तो मैंने छोड़ तो नहीं दिया. सो जैसे तैसे करके इवन फंड रेजिंग करके मैंने एक्सपेडिशंस की हैं. तो वंस यू अचीव्ड समथिंग, सो यस द ब्रांड विल कम. बट अभी जो दौर है वो मीडिया का दौर है और बड़ा आसान है आपके लिए अपना सिक्का मनवाना कि आप YouTube पे, आप Instagram पे अपना चैनल खोलें, अपना कंटेंट डालें. अगर कंटेंट अच्छा है या आप आएगा, इम्प्रूव करेंगे तो वो अगर एक्सपीडिशन के लिए नहीं तो वैसे काम आपको मिल जाएगा. वैसे काम. सो काम को ना करें. बिल्कुल सही है. अच्छा ये बताइएगा कि जो लोग इस फील्ड में आना चाहते हैं उन्हें किन किन चीजों की एहतियात करनी जरूरी है? सो रेगुलर एक्सरसाइज इज नंबर 1. आपने जिस तरह मैंने कहा कि ये आपका लाइफस्टाइल है, रोजाना के बेसिस पे समथिंग दैट यू विल हैव टू डू. अपनी डाइट को आपको बेहतर रखना पड़ेगा. बियॉन्ड 30 देन अगेन अपनी एक्सरसाइज में आपको स्ट्रेंथ ट्रेनिंग का फैक्टर लाना पड़ेगा. कार्डियो तो है ही है, बहुत जरूरी है, क्योंकि दिन में आपने 20-22 किलोमीटर चलना है. हल्का फुल्का वजन भी उठाना है. इफ यू वांट टू बी एन एस माउंटेनियर तो शायद 20-25 किलो भी आप उठा रहे हो, लेकिन नॉर्मली 12-15 किलो तो आप उठाएंगे जब आप ट्रैक पे भी होंगे. सो आपकी वॉकिंग जो है वो स्ट्रांग होनी चाहिए. आपकी टांगें आपका मेन मसल है, उसको आपने स्ट्रांग रखना है. आप जब अपनी रूटीन बना रहे हैं तो आप 5 से 10 किलोमीटर वॉक जॉग करें. फिर बेस्ट एथलीट अगर आप हैं तो वो तो बात है. स्ट्रेंथ ट्रेनिंग मैं इसलिए जोर दे रहा हूँ कि मैंने रिसेंटली शुरू की है, इट हैज मेड अ लॉट ऑफ डिफरेंस. उसमें आप थोड़े टाइम में ज्यादा अचीव कर लेते हैं. आपकी अपर बॉडी स्ट्रेंथ जो है वो भी बेहतर हो जाती है. ओवरऑल आपकी फिटनेस बहुत बेहतर हो जाती है. योगा इज अ वेरी गुड थिंग फॉर योर ब्रीदिंग एक्सरसाइज. पहाड़ पे अगर आप पैनिक करेंगे और तेज तेज सांस लेंगे तो आप रह जाएंगे. सो यू नीड टू रेगुलेट योर ब्रीदिंग, वो बहुत जरूरी है. डाइट में आई एम अ बिग फैन ऑफ देसी घी. अगर कोई देसी घी का ब्रांड सुन रहा है तो आई एम ओपन फॉर पार्टनरशिप. क्योंकि आपके नाम के साथ भी देसी लगता है ना. सो यार देसी घी इज अ वेरी गुड थिंग टू इनकॉर्पोरेट इन योर डाइट. बाकी ये कि आप अगर डबल रोटी खाते हैं तो ब्रान या बेहतर कोई उस चीज पे जाएं. होल व्हीट खाएं. सफेद वाली 30 के बाद तो वैसे ही नहीं खानी चाहिए. सो या मैदा आपकी डाइट से आउट जाना चाहिए. तो बड़ी मोटी मोटी बेसिक बातें हैं. फिर सब्जियां ज्यादा इनकॉर्पोरेट करें. जब आपने हार्ड वर्कआउट किया उसके बाद प्रोटीन जरूर खाएं अपनी रिकवरी के लिए. तो ये बेसिक मोटी मोटी चीजें हैं. सो ये वो चीजें हैं जो आपको करनी पड़ेंगी और इवेंचुअली यू विल स्टार्ट लविंग इट, क्योंकि आपको रिजल्ट्स नजर आना शुरू हो जाएंगे अपने में भी, अपनी बॉडी में भी. यू विल फील लाइट, यू विल फील स्ट्रॉन्गर, यू विल फील यंगर. तो उससे अच्छा और क्या है. डाइट अच्छी होनी चाहिए आपकी. वो तो हर चीज में आप देख लें कि आप बीमारियों से महफूज ही तब रह सकते हैं जब आपकी डाइट अच्छी हो. इवन वेट लॉस के लिए यही कहा जाता है कि 80% इज योर किचन, बाकी 10-20% आपकी एक्सरसाइज है. बिल्कुल ठीक है. अच्छा, अपनी आप लोग जो फिटनेस पे इतनी तवज्जो देते हैं, आप अपने खाने पर इतनी तवज्जो देते हैं, जैसे कि आपने बताया कि अगर आप एक जो है वो छोटी सर कर रहे हैं, किसी पहाड़ पे जा रहे हैं, तो वहां पे खाने का इतना ज्यादा नहीं होता, लेकिन पानी का होता है. नेचुरल भी डाइट आप देख लें, जमीन पे रहते हुए भी, कि आप पहाड़ पे नहीं भी चढ़े तो भी आपके लिए पानी बहुत इंपॉर्टेंट है. पानी का जो है वो आपको डेली के जो है वो 8 से 9 गिलास जो है वो लाजमी पीने चाहिए, लेकिन लोग नहीं पीते. मैं भी नहीं पीती, सर्दियों में भी भूल जाते हैं. 8-9 गिलास नहीं पिए जाते पानी के, तो बहुत हो गया तो 4-5 गिलास, इससे ज्यादा जो है वो लोग नहीं आगे बढ़ते. सर्दियों में तो यही सिचुएशन चलती है. ऐसे ही. हाँ, वार्म वाटर थोड़ा सा जो है वो पी लिया जाता है. इसलिए प्रोग्राम के 1 घंटे के दरमियान में मेरी कॉफी भी खत्म हो रही होती है, मेरा पानी भी 2 गिलास जो है वो आ जाते हैं, जो मैं खत्म कर देती हूँ. तो अक्सर लोग मुझसे पूछ रहे होते हैं कि डॉक्टर साहब ये मतलब आपको कोई डर होता है कि ये चाय को उठा के ले जाएगा आपकी या कॉफी? तो ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन मैं अपनी कॉफी जो है वो फुल टाइम जो है वो हमारे जो गेस्ट आए हुए होते हैं उनकी बात को एंजॉय करते हुए खत्म कर लेती हूँ. वो छोड़ती नहीं हूँ फिर कप में, तो मैं पूरी पीती हूँ, क्योंकि वो आजकल गले का भी प्रॉब्लम चल रहा है. तो वो मैं अपने असल में बेसिकली मैं आपको बता दूं, बहुत सारे नाजरीन ने मुझसे ये सवाल किया, सोशल मीडिया पे भी मुझसे ये सवाल हो रहा है, तो मैं आपको ये बता दूं कि कॉफी और पानी इसलिए पीती रहती हूँ कि ताकि मेरा गला जो है वो वार्म रहे. और ये जो सिचुएशन चल रही है इसमें गला खराब है या प्रॉब्लम है, अगर आप चाहते हैं कि आप देर तक बोलें तो आप फिर बोलने के दौरान जो है वो गर्म पानी या कॉफी गर्म जो है, लेकिन हो गर्म, और आप जो है वो यूज करें तो आपके गले को आप 1 घंटा मजीद चला सकते हैं.
ایسا ہے. تو اس لیے میں جو ہے وہ یہ لیتی ہوں, اور آپ لوگ بھی اس کو ٹرائی کر سکتے ہیں. جو لوگ بھی میرے سوشل میڈیا فینز ہیں ان کو پتہ چل گیا ہوگا, مختلف جو ہے وہ سائٹس پہ جہاں جہاں میرے جو ہے وہ اکاؤنٹس ہیں وہاں پہ یہی مجھ سے سوال ہو رہا ہے کہ بھائی کوئی چائے لے کے بھاگ جائے گا کیا, اور اس پر پھر بڑے کمنٹس آئے ہوئے ہیں نا. تو میں نے کہا ہاں بھائی بھاگ نہیں جائے گا, اس لیے پیتی ہوں کہ تاکہ میرا گلا جو ہے وہ عمرے میں بول سکوں. یہ بھی بتا دیا ساتھ ساتھ آپ کی اس بات سے کہ ہمیں اپنی ڈائٹ کا جو ہے وہ خیال رکھنا ہے. آپ کو ایک پہاڑ پہ چڑھنے کے لیے کن کن چیزوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے, اسی لیے ہم اینکرز کو, اکثر آپ نے اینکرز کو دیکھا ہوگا کہ چائے کا کپ ہاتھ میں ہوتا ہے, پانی ساتھ ہوتا ہے, کیونکہ ہمیں دیر تک بولنا ہوتا ہے. اور بولنے میں کبھی کبھار لائیو شو کرنے میں آپ کہیں بھی کوئی کھانسی آ سکتی ہے, چھینک, کوئی ایسا مسئلہ ہو سکتا ہے. پانی اور کافی یا چائے ایسی چیز ہے کہ جو آپ کے گلے کو وارم رکھتی ہے, اور آپ ایزیلی جو ہے وہ کیری کر سکتے ہیں اپنے شو کو, چاہے موسم یا طبیعت جیسی بھی ہو. تو اس لیے آج یہ جواب آپ کو مل گیا پروگرام میں. ہوپ سو کہ اب کوئی ایسا کوسچن مجھ سے نہیں ہوگا, لیکن مجھے بہت اچھا لگتا ہے. آپ کریں, کوسچن کریں, آپ جو پوچھنا چاہتے ہیں کریں. مجھے اس سے احساس ہوتا ہے کہ آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں, آپ پسند کر رہے ہیں, آپ سمجھنا چاہتے ہیں, دیکھنا چاہتے ہیں. اور میری کوئی بھی بات, میری ڈریسنگ پہ بھی بہت ساری جو ہے وہ چیزیں آتی ہیں, باتیں آتی ہیں, آپ پسند کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ. اور بھی کچھ آپ دیکھنا چاہتے ہیں یا کچھ ہماری کوئی سجیشنز دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی ہم, کیونکہ ہمارا تو سمپل سا پروگرام ہے نا, ہم یہاں پر جو ہے وہ کوئی ہپ ہاپ نہیں کرتے, ہماری جو ہے وہ انفارمیشن آپ کے لیے جو ہم کر رہے ہوتے ہیں. تو اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ نے جب یہ سٹارٹ سارا کچھ کیا, اب آپ کہہ رہے ہیں کہ 8000 فٹ کی بلندی پر آپ جانا چاہتے ہیں, میٹر سوری, ہاں, تو یہ اب آپ اس میٹر کو سر کیسے کریں گے جب آپ 5000 پہ ہی جو ہے وہ آپ رک گئے تھے؟ یہ کیسے ہوگا, کیونکہ آپ نے 7000 کو جو ہے وہ سر کرنے کی کوشش کی, لیکن آپ نے بتایا کہ میں 5000 میٹر تک گیا. نہیں 7000 میٹر کی ایک چوٹی تو میں سر کر چکا ہوں. اچھا, کر چکے 2012 میں. ٹھیک ہے. پھر 2017 میں ایوریسٹ پہ 7070 میٹر سے میں واپس مڑا. پھر 2018 میں 6600 میٹر گیشبرم 1 پہ گیا. ابھی 2019 میں گیشبرم 2 پہ 6200 میٹر 300 میٹر تک گیا. تو کنسسٹنٹلی آئی بین ٹچنگ دیز ہائٹس. ابھی 2020 میں جیسے ہی لاک ڈاؤن ایز ہوا تھا تو رخیوٹ پی کے نانگا پربت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. روپل فیس سے ہم وہ 7000 میٹر کی چوٹی, ہم 5700 میٹر تک اس پہ بھی گئے. ٹھیک ہے. سو وی آر یوں کہہ لیں کہ کانسٹنٹلی ایوری ایئر وی آر ٹچنگ دوز الٹیٹیوڈ. ٹرائی کر رہے ہیں آپ. ہاں, تو اٹس جسٹ اے میٹر آف ٹائم ناؤ کہ مزید تیاری کے لیے آپ کو کیا کچھ کرنا پڑے گا. سو یس, وہی بات کہ اللہ کا شکر ہے ایک جم کے ساتھ اب پارٹنرشپ ہو گئی ہے. سو آئی ایم گونا بی کورنگ مائی ایکسرسائز سائڈ, تو میری کور ہو گئی ہے. ڈائٹ بھی ٹھیک جا رہی ہے. انجری سے ذرا اپنے آپ کو میں بچا کے چل رہا ہوں. سو یہ جو نیکسٹ 4-5 مہینے بڑے کروشل ہیں. اب جنوری آلموسٹ ختم ہے اور مڈ جون میں از وین آئیڈیلی آئی وڈ بی کلائمبنگ. تو میری ساری تیاری چل رہی ہے. دی اونلی سائڈ دیٹ نیڈس ٹو بی کورڈ از اے برانڈ پارٹنر اینڈ دا فنڈنگ پارٹ. سو اگر موسم ساتھ دیتا ہے, صحت ساتھ دیتی ہے, تو there should be nothing stopping me from doing an 8000. اچھا, موسم کیسا ہو تو آپ ایزیلی جو ہے وہ یہ 7000 میٹر تک جو ہے وہ جا سکتے ہیں یا 8000 میٹر تک جا سکتے ہیں؟ اس میں ہوتا یہ کہ پہاڑوں کا نا اپنا موسم ہوتا ہے. پہاڑ اپنے بادل خود بنا رہے ہوتے ہیں. کراکرم میں خاص کر جہاں یہ K2 اور براڈ پیک اور گیشبرمز ہیں, اگر ایک ہفتہ موسم صاف رہا ہے تو جنرلی اگلا ہفتہ خراب ہی رہے گا. اچھا, بڑا ریئر ہوتا ہے کہ 2 ہفتے بڑے صاف مل جائیں. پچھلے سال ہوا ہے 2019 میں یہ ہوا ہے کہ 2 ہفتے موسم صاف رہا ہے. تو یہ وہیں جا کے آپ کو, چونکہ آپ کو ٹائم چاہیے ایکلیمیٹائزیشن کے لیے بھی, آپ 7000 ٹچ کر کے واپس آ کے بیٹھ کے انتظار کرتے ہیں, اپنی باڈی کو بھی ریسٹ دیتے ہیں اور ویدر ونڈو کا انتظار کرتے ہیں. ویدر ونڈو آپ کو 5 سے 6 دن چاہیے, شاید اس سے کم چاہیے. وہیں اسٹے کرتے ہیں آپ اسی بیس کیمپ میں, آپ بیٹھے رہیں گے. جیسے ہی آپ کو پتا لگے گا اگلا ویدر ونڈو ہے, آپ کی صحت ٹھیک ہے, سو یو لیو کیمپ 1 ٹچ کیا, 2 ٹچ کیا, 3 ٹچ کیا, سمٹ کی اور واپس. اچھا جی. تو وہ آپ کا وہ سمٹ پش کاؤنٹ ہوتا ہے, سمٹ اسالٹ بھی کہتے ہیں اس کو. اچھا, تو وہ یہ کر لینے کے لیے آپ پیچھے 1.5 مہینہ بیٹھے ہوئے تھے. ابھی مہینہ آپ نے پہاڑ کے بیس کیمپ پہ اوپر نیچے چڑھتے اپنا ایک وہ فٹنس لیول بناتے ہوئے گزارا ہے. یہ سب اب K2 پہ بھی اس سال سردیوں میں 60 کلائمبر آئے ہیں. ان میں سے کوئی 48 ابھی بھی وہیں بیس کیمپ پہ بیٹھے ہیں. وہ انتظار کر رہے ہیں, کلائمیٹائز کر رہے ہیں اور اگلے ویدر ونڈو میں اٹیمپٹ کریں گے. یہ ویدر ونڈو ان کو کب ملے گا؟ ایک تو گزرا ہے جس میں یہ 10 جو نیپالی ہیں وہ شرپا سر کر رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اپنے آپ کو وہاں جمائے رکھنے کے لیے, اپنے قدم جما کے وہاں چلنے کے لیے کن کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے؟ You being a psychologist, you would know better than me کہ آپ کو بڑی ایک وہ جو ہے نا ہماری آڈینس کے لیے
ناظرین کے لیے, وہ لوگ جو اس جگہ پر آنا چاہتے ہیں, ان کے لیے یہ چیزیں ضروری ہیں؟ ایک یکسوئی, آپ کا فوکس بڑا ضروری ہے کہ آپ نے, مطلب میں نے گریجول پروگریشن کیا نا, کہ ٹریک کیے, ٹریکنگ پیکس کی 7000 کی, اب میں نے سوچا 8000 کرنی, اور میں مسلسل 8000 کو اٹیمپٹ کر رہا ہوں. سو دیٹس مائی فوکس, اور وہ فوکس آپ کو یاد رہنا چاہیے اس ٹائم جب پہاڑ پہ, دیٹ از واٹ موٹیویٹس یو. رائٹ. دین اگین آپ کی مینٹل اسٹرینتھ, مور دین یور فزیکل اسٹرینتھ, آپ کی مینٹل اسٹرینتھ وہاں کاؤنٹ کرتی ہے, آپ کی ڈیسیجن میکنگ کاؤنٹ کرتی ہے, آپ کی حاضر دماغی میٹر کرتی ہے. تھک کے اگر آپ نے پیر بھی ڈھیلے چھوڑ دیے تو وہ آپ ہی کے کرامپان آپ ہی کی جو ہے کپڑوں کو, جوتوں کو پھاڑ دیں گے. تو یو کانٹ بی, یو ہیو ٹو بی ویجیلنٹ آل دا ٹائم. ہر ٹائم آپ کو اپنے اعصاب پہ جو ہے وہ کنٹرول رکھنا ہے. سو یا دیٹس ویری امپورٹنٹ ان دس, جسٹ لائک اے فائٹر پائلٹ, جسٹ لائک ایئر لائن پائلٹ, یا ایون جو یہ ایک لمحے کی بھی جو ہے غفلت جو ہے نہیں ہو سکتی, آپ نہیں کر سکتے, خاص کر آئس فال میں تو بالکل بھی نہیں کر سکتے. سو یا اچھا, جب آپ کو لیے یہ کوئی راستہ سموتھ کیا جاتا ہے, جب آپ لوگ جو ہے وہ کوہ پیما جو ہے وہ چھوٹی سر کرنے لگتے ہیں, تو کوئی راستہ آپ کو جو ہے وہ دیا جاتا ہے, کوئی کلائمبنگ, کوئی کچھ اس طرح کی چیزیں کی جاتی ہیں, کچھ نوکیلی سے ہم دیکھتے ہیں کہ بڑی بڑی کیلز ہوتی ہیں جن کو وہاں پر جما کے اس کے بعد اس میں ایک رسی کو جو ہے وہ اس میں ڈال کے اس سے جو ہے وہ اوپر چڑھا جاتا ہے. یہ کیا ہے, اس کو کیا کہتے ہیں, اور ساتھ جو ہے وہ یہ وہاں پر راستہ آپ کو دیا جاتا ہے کہ آپ لوگ خود بناتے ہیں؟ سو جو پہاڑ پہلے سے سر ہو چکے ہیں ان پہ جنرلی ایک راستے کا تعین ہو گیا ہوتا ہے. جو ایکسپیڈیشن پہلے پہنچے گی وہ راستہ بنا دے گی. آئس فال میں, جس کو گلیشیئر آپ کہتے ہیں, اس میں راستہ ہر دفعہ جو ہے وہ بنایا جاتا ہے. پہاڑ پہ ہر دفعہ تازی رسی لگائی جاتی ہے, پرانی رہ بھی جاتی ہیں لیکن آپ ان پہ یو کانٹ ٹرسٹ دیٹ روپ. جو بندہ پہلے جا کے رسی فکس کرتا ہے اس کو لیڈ کلائمبر کہتے ہیں. وہ سب سے تگڑا کلائمبر ہوگا, وہ جائے گا, وہ رسی لگائے گا, وہ آئس کرو بیچ میں لگائے گا, پتھر ہوگا تو وہی جو آپ نے کہا میخیں ٹھوکے گا, تو وہ لگا کے اس میں کنڈا ڈالتا ہے, اس میں سے رسی گزار دیتا ہے. اب وہ اس پہ پلی ہو گیا کہ اگر وہ گرتا ہے تو وہیں لٹک جائے گا, لٹکے گا بھی تب جب نیچے سے اس کو کوئی سپورٹ دے رہا ہے. اچھا, اب وہ سیف ہو گیا. بٹ جو وہ پہلے 10-15 میٹر چڑھا تھا وہ فری کلائم کر کے گیا تھا, تب وہ گرتا تو اس کو چوٹ لگ سکتی تھی. اچھا, اب وہ ہر 10-20-50 میٹر بعد ایک اور, ڈپینڈنگ آن دا سلوپ, ڈپینڈنگ آن دا کلائم, ایک اینکر لگاتا جائے گا. جو اس کو فالو کر رہے ہیں وہ اس رسی پہ اپنی ایک ڈیوائس, اس کو ہم جمار کہتے ہیں, وہ اسینڈنگ ڈیوائس ہوتی ہے جو اوپر کی طرف چلتی ہے, نیچے کو لاک ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو وہ اس پہ سمپلی جمار لگا کے اس کو فالو کریں گے. یہ ہو گئی اسسٹڈ کلائم, ایک بندہ تھا اس نے لگائی, آپ اس کو فالو کر رہے ہیں. سو یہ ایک سٹائل آف کلائمبنگ ہے. جو اچھے کلائمبر ہیں, جو بڑے تگڑے کلائمبر ہیں, وہ پھر فکس روپ پہ کلائم نہیں کرتے, وہ ایک ہی روپ پہ چڑھیں گے, اسی کو اتار کے آگے لگا دیں گے, اسی کو اتار کے مزید آگے لگا دیں گے, یا رسی کے بغیر بھی چڑھتے ہیں. ایسے کلائمبر بھی ہیں بالکل فری کلائمبنگ کرتے ہیں. سو بہت ساری طریقے ہیں, بہت ساری قسمیں ہیں. ٹھیک ہے سعد, بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا اور آپ نے یہاں آ کر ہمیں جو ہے وہ پہاڑوں پہ چڑھنے کے تمام طریقہ کار سے بھی آگاہ کیا. اور ایز اے کو پہما آپ جس طرح سے دیسی آپ ماؤنٹینر کے نام سے جو ہے وہ جانے جاتے ہیں, پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں, تو ہماری یہی دعا ہے کہ آپ اسی طریقے سے آگے بڑھتے رہیں, چوٹیں کرتے رہیں, اور 8000 جو ابھی آپ میٹر تک کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جانا ہے, تو وہ بھی آپ ضرور سر کریں. اس کے لیے بھی آپ کی کوششیں جو ہیں وہ جاری ہیں. اور ناظرین, آج کا پروگرام جو ہے وہ آپ کو کیسا لگا مجھے ضرور بتائیے گا. یہ ڈٹرمنیشن, یہ پاور, پاکستان کا نام روشن کرنے کی یہ طاقت, جو بھی آپ میں سے بھی بہت سارے لوگ ہوں گے جو اس طرح سے جو ہے وہ ماؤنٹینز پہ چڑھنا چاہتے ہوں گے, ماؤنٹینر بننا چاہتے ہوں گے, کوئی پہما بننا چاہتے ہیں, تو ضرور آئیے, اس فیلڈ میں بھی اپنے پاکستان کا نام روشن ضرور کیجیے. اسی کے ساتھ ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو اجازت دیجیے. کل پھر ملیں گے سیم ٹائم سیم چینل, نئے انداز کے ساتھ, نئی بات کے ساتھ, نئی صبح, نئے آغاز کے ساتھ. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.